अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप सब ईमान की बेहतरीन हालतों में होंगे और अल्लाह ताला आप सबको हमेशा अपने अमान में रखे। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह कि अल्लाह की तौफीक से आज फिर हम आगे पढ़ने वाले लगे हैं अल्लाह की किताब कुरान को। और आयत नंबर 138 आगे तक हम कर चुके थे। आज इससे आगे करना है। स्टार्ट लेते हैं। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बी इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर वबिका नस्तईन रब्बी ज़िदनी इल्मा। जैसे कि हमने कल पढ़ा कि जब उनको गर्क कर दिया, यानी कि फिरौन और उसकी कौम के लोगों को, यानी कि जो उसके साथ थे, उसके पैरोकार थे, उनको अल्लाह ने समंदर में गर्क कर दिया। और फिर अल्लाह ने क्या कहा? अल्लाह ने अपने दोनों वादे पूरे किए। नंबर एक, यानी कि इनके बनी इसराइल के दुश्मनों को हलाक कर दिया। नंबर दो, इनको क्या किया? इन्हें जानशी बना दिया, जमीन में अब इनको जानशी बनाया। और फिर आयत नंबर 138 में हमने देखा कि अल्लाह ने कहा कि और पार उतार दिया हमने बनी इसराइल को समंदर के, तो वो आए ऐसे लोगों पर वो जो जमे बैठे थे बुतों पर अपने। उन्होंने कहा, ए मूसा, बना हमारे लिए कोई इलाह जैसा कि उन लोगों के लिए इलाह है। कहा, बेशक तुम लोग तो जहालत बरत रहे हो। यानी कि जब इन्होंने गुजर हुआ एक ऐसी कौम से जो कि बुतों पर, यानी कि अपनी बुतों की इबादत में मसरूफ थे, तो इन्होंने चाहा कि हमारे हमारे लिए भी आप कोई ऐसा बना देना जिसकी हम इबादत करें। और जिसको उस पर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने उनको कहा कि तुम लोगों की जहालत है कि तुम अभी तो देख के आयो कि अल्लाह ताला ने उस जात ने तुम्हें फिरौन से निजात दिलाई, फिरौन को तुम्हारी आंखों के सामने गर्क किया, उसके बावजूद तुम चाहते हो कि मैं तुम्हारे लिए कोई और इलाह करूं, वो करूं। अभी जैसे कि आयत नंबर 139, इन्ना बेशक, हाउलाई ये सब, मुतब्बरुन बर्बाद होने वाले हैं, माँ जो हम वो हैं, फी ही इसमें, व बातिलुन और बातिल है, माँ जो कुछ कानू है वो यामलून वो अमल करते हैं। यानी कि उस कौम के बारे में कहा जा रहा है कि ये कौम, ये जो अपने बुतों पर के लिए बैठी हुई है, उनकी जो इबादत करी है, ये तो बर्बादी के सिवा और कुछ भी नहीं है। इनका ये अमल जो है झूठा है, गलत है, बातिल है। और इनका ये अमल ये क्या करेगा? इनको बर्बादी की तरफ लेके जाएगा। कौला कहा, अगैर अल्लाही क्या गैर अल्लाह के, अब को मैं तलाश करूं तुम्हारे लिए, इलाहन कोई इलाह, वह हुआ और हालांकि वो, फद्दल फद्दलकुम उसने फजीलत बख्शी तुम्हें, अलल आलमीन तमाम जहान वालों पर। और देखिए ना अरबी की शान, देखिए ना इतनी ये फसील और मतलब बहुत प्यारी लैंग्वेज है कि इसका एक ये देखिए जैसे भी लिखा हो ना, अगैरुल्लाही, अब जब हमसे शुरू में हम अलिफ है और उसके ऊपर जो जबर डली हुई है, इसको हम हमजा जब कहते हैं, तो इसका मतलब है क्या? क्या? गैर अल्लाह, अल्लाह के, क्या अल्लाह के गैर? अब देखिए, अब ही कुम, अब इस पे भी आ का मतलब है मैं तलाश करूं, कुम तुम्हारे लिए, यानी कि अरबी में क्या होता है, कम बात की जाती है और उसमें अच्छी खासी बीच में, हम जैसे उर्दू में देखिए हमने कितना लंबा उसका तर्जुमा लिखा है, अरबी में अल्लाह ताला ने क्या किया, बहुत अल्लाह ताला ने सच वो करके डायरेक्ट डायरेक्ट बात की। वह बहुत प्यारी लैंग्वेज है। और अरबी जुबान तो वो है जो हमारे लिए क्या है, हमारे कुरान यानी कि अल्लाह का कलाम है। हमें कोशिश करनी चाहिए, मैं भी आप भी, हम कोशिश करें कि हम इसको सीखने की तरफ भी आए, इसको समझने की तरफ भी आए, कि हम लोग इसको रट्टा ना लगाना पड़े हमें इसके तर्जुमे के लिए। ठीक है, हम इसको समझ के इसका तर्जुमा करें। तो अब क्या कहा? हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा कि मैं अल्लाह के अलावा तुम्हारे लिए तलाश करूं कोई इलाह, ये नहीं कि तुम चाहते हो कि मैं। और जैसे कि हमने पढ़ा था ना, उन्होंने क्या कहा था कि वो इलाह के लिए बैठे, तो उसमें क्या उन्होंने बहुत से इलाह, इनके बुत भी ना बहुत से उनके बुत थे। तो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा, क्या तुम चाहते हो कि मैं अल्लाह के अलावा तुम्हारा कोई इलाह, तुम्हारे लिए कोई तलाश करूं जिसकी तुम इबादत करो? जैसे कि कल भी हमने पढ़ा क्या था कि अभी वो जहनी तौर पे तो गुलामी में ही थी ना, अभी अभी वो गुलामी से निकल के आए हैं, उधर भी उन्होंने ये चीज देखी, अभी सामने भी कौम में भी उन्होंने ये चीज देखी। तो ये क्या था, ये इनके उस पर बैठ गई थी बात। और अल्लाह ने तुम्हें फजीलत दी तमाम जहान वालों पर। और सूरह बकरा में इंशाल्लाह हम आगे पढ़ते, सूरह बकरा में इतनी प्यारी प्यारी आयत है कि अल्लाह ताला क्या कहते हैं, मैंने चुन लिया तुम्हें, बनी इसराइल को कह रहे हैं कि मैंने तुम्हें चुना, मैंने तुम्हें फजीलत दी, मैंने तुम्हें दीन की, दुनिया की
ہر نعمتیں تمہیں دی، ٹھیک ہے، یعنی کہ دین کی طرف سے بھی تمہیں فضیلت دی، اتنے سارے پیغمبر آئے بنی اسرائیل میں، کتابیں نازل ہوئیں، شریعت آئی، بہت سے انعامات ہوئے، معجزے ہوئے، اور دنیا کے لحاظ سے بھی ان کو بہت اعلیٰ مرتبہ دیا، عزت دی، سب کچھ مرتبہ دیا۔ اب آپ دیکھیں نا اللہ تعالیٰ نے کیسے ڈیٹیل سے بتایا کہ تم کس غلامی میں تھے، کیسے کر کے تم پستے جا رہے تھے۔ اور جیسے بھی دیکھنے انشاءاللہ ہماری نیکسٹ آیت یہ، نیکسٹ آیت میں کہا وَإِذْ، اور جب انجیناکم، نجات دی ہم نے تمہیں۔ اب جیسے دیکھیں میں کہہ رہا ہوں نا اتنی پیاری لینگویج دی ہے کہ اب دیکھیں نون جو ہے نا، نون کھڑی زبر، اس کا مطلب ہے ہم، کم مطلب تمہیں، نجات دی ہم نے تمہیں، من آل فرعون، آل فرعون سے، یسومونکم، وہ چکھاتے تھے تم کو، یعنی کہ وہ پہنچاتے تھے تم کو، سوء العذاب، برا عذاب، یعنی بدترین عذاب پہنچاتے تھے تمہیں۔ کون سا عذاب پہنچاتے تھے؟ یقتلون، وہ خوب قتل کرتے تھے، ابناءکم، تمہارے بیٹوں کو، ویستحیون، اور وہ زندہ چھوڑ دیتے تھے، نساءکم، تمہاری عورتوں کو، وفی ذالکم، اور اس میں بلاء، آزمائش تھی، من ربکم، تمہارے رب کی طرف سے، عظیم، بہت بڑی۔ اب اللہ تعالیٰ پھر اپنا وہ انعام، اپنا وہ احسان کو یاد دلا رہے ہیں کہ تم آپ سوچو، جس الہ کے بارے میں تم کہنا چاہ رہے ہو کہ ہمارے لیے کوئی الہ بنا دے، کوئی اور الہ بنا دے جس کی ہم عبادت کریں، تو تم اس ذات کے بارے میں سوچو جس نے ابھی ابھی کیا کیا، تمہاری اتنے بڑے عذاب سے تمہاری نجات دلائی۔ اور ان کو یہ بات، اور آپ یقین کریں، یہ جو بات ہے نا کہ نجات دی ہم نے آل فرعون سے، اور وہ تمہیں برا عذاب، یہی آیت سورہ بقرہ میں بھی آپ کو ملے گی، یہی آیت سورہ الاعراف میں بھی آپ کو ملی ہے، یہی آیت آپ کو سورہ ابراہیم میں بھی، اور اس کے علاوہ بھی قرآن میں شاید اور بھی بہت جگہ پہ ہوں، لیکن یہ تین لازمی ہے کہ ان جگہوں پہ تو ہیں۔ یعنی کہ اللہ تعالیٰ بار بار ان کو اب یاد دلا رہے ہیں کہ میری ان نعمتوں کو یاد کرو کہ تم کس مشکل میں تھے، کس کس اذیت میں تم لوگ تھے، کہ تمہارے سامنے تمہاری اولادوں کو، آج ہماری اولاد کو اگر تھوڑی سی چوٹ بھی لگ جائے تو ہمارا دل کتنا وہ ہو جاتا ہے نا، کہ لگ گئی ہے، خون نکل گیا، یہ تھوڑا بہت کچھ ہو گیا، ان کی نظروں کے سامنے ان کی اولادوں کو قتل کیا جا رہا ہو، اور کیا عورتوں کو چھوڑ دیا جا رہا ہو۔ اب ایک طرح سے نا اس میں بہت وہ کیا ہوا ہے کہ اب جو اس وقت کے بنی اسرائیل سے، ان کو بھی جھنجھوڑا جا رہا ہے، ان کو بھی تھوڑا غیرت دلائی جا رہی ہے کہ مطلب تمہاری عورتوں کو چھوڑ دیا جاتا تھا، ٹھیک ہے، اور تمہارے مردوں کو قتل کر دیا تھا، لڑکوں کو قتل کر دیا جاتا تھا، وہ ٹائم تھا تم لوگوں پر، لیکن اللہ کی ذات تھی جس نے کیا کیا، تمہیں نجات دلائی اس اذیت والی زندگی سے، اس فرعون سے، اور تمہاری نظروں کے سامنے اس کو غرق کیا۔ کل ہم نے پڑھا نا اس کو ڈیٹیل سے، تنظرون، کہ تمہاری نظروں کے سامنے تم دیکھ رہے تھے کہ اللہ نے اس کو غرق کر دیا۔ تو کیا کیا، اور اللہ تعالیٰ نے کیا کہا کہ اس میں آزمائش تھی، اس میں آزمائش تھی، اور ایک چیز ہم یاد رکھیں کہ آزمائش کیا ہوتی ہے، نعمتوں پر بھی ہوتی ہیں، کہ اللہ نے آپ کو نعمتیں دی تو اللہ تعالیٰ آزمائے گا، کیا آپ اس پر شکر ادا کر رہے ہیں، کیا آپ اس کا حق ادا کر رہے ہیں، کیا آپ اس صلاحیتوں کو اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کے لیے، اللہ تعالیٰ کے دین کے لیے، کہ آپ کو استعمال کریں۔ جیسے اگر آج ہم دیکھیں کہ ہمیں بھی تو اللہ نے کتنی صلاحیتیں دی ہیں، ہمارے پاس کان ہیں، آنکھیں ہیں، ہمارے پاس زبان ہے، ہاتھ ہے، تو کیا ہم اس پہ شکر ادا کریں؟ اور یہ نعمتیں تو میرے پاس کہتی ہوں، میں ایسا سوچتی ہوں کہ یہ ہمارے پاس تو اتنی لاکھوں ایسی، ہمارے پاس اندر، ہماری کروڑوں ہمارے اندر ایسی نعمتیں جو ہمیں بن مانگے ملی ہوئی ہیں۔ یقین کریں کتنے لوگ ایسے ہیں جو ترس ترس کے پانی پیتے ہوں گے، کتنے لوگ ایسے ہیں جن کو بالکل منع ہے، پانی بھی تک وہ نہیں پی سکتے، کیونکہ پانی بھی پیئیں گے تو ان کے اندر سارا سسٹم بگڑ جائے گا اور ان کے لیے مشکلات آئیں گی۔ اگر آپ ایسے ایسے جب انسان واقعات سنتا ہے نا، ایسی عجیب عجیب بیماریوں کے بارے میں سنتا ہے کہ یہ بیماری ہو گئی، ایسے آپریشن ہو گیا، یہ ہو گیا، انسان اس ٹائم پہ بھی شکر کرتا ہے، شکر کہ اللہ شکر آپ نے مجھے ان چیزوں سے دور رکھا۔ یعنی کہ میں کہہ رہی ہوں نا آپ کو، آپ یقین کریں، آپ کو نہیں علم، نہ مجھے اس بات کا علم ہے، یقین کریں مجھے بھی اس چیز کا علم ہے کہ اللہ نے کتنی بیماریوں سے مجھے دور رکھا ہوا ہے، اللہ نے کتنی ایسی مصیبتیں جو مجھ پر شاید آ رہی ہوں، اللہ نے مجھے ان سے بچا لیا ہے، کتنی ایسی نعمتیں ہیں جو اللہ نے مجھے بن مانگی دی ہوئی ہیں۔ ایک ہوتا ہے نا ہم مانگتے ہیں، اور ہم کیا مانگتے ہیں، یہ دنیا کی چیزیں، یہ دنیا کے لوگ، ہمیں تو آخرت مانگنی چاہیے جو کہ ہمیشگی والی ہے، ٹھیک ہے۔ تو آزمائش پہ ہم بات کر رہے تھے کہ آزمائش دونوں طرح سے ہے، یعنی کہ اللہ نے آپ کو نعمتیں دی ہیں، اس پر بھی اللہ تعالیٰ آزمائے گا کہ کیا میرا بندہ شکر ادا کر رہا ہے، کیا وہ میری طرف رجوع کر رہا ہے، اور دوسرا اللہ تعالیٰ مصیبت کے طور پہ بھی آزماتا ہے کہ بندہ میری طرف لوٹ آئے، مجھے یاد کرے، میری طرف رجوع کرے، پلٹ آئے میری طرف، ٹھیک ہے۔ اور کیا، تمہارے رب کی طرف سے، یعنی کہ کیا، تمہارے رب کی طرف سے تم پر یہ آزمائش تھی۔ اور جیسے کہ ہمیں
पता चलता है कि क्या किया, उन्होंने सब्र किया। हमने पढ़ा ना आयत नंबर हमने 137 वाली, कि उन्होंने सब्र किया, इसलिए अल्लाह ने क्या किया, उनको जानशी बना दिया, उनकी मदद की, बनी इसराइल की मदद की, और क्या किया, फिरौन को गर्क कर दिया। ठीक है, तो क्या है, आज हम भी अपनी अपनी नियमतों को देखें। और एक और छोटी चीज हम ना, मैं भी सोचूं और आप अपने लिए भी सोचें, ऐसी कौन सी हमारे चीजें हैं आसपास की, कौन सी ऐसी हम जिनको अल्लाह के मुकाबले में ज्यादा प्रायोरिटी दे रहे हैं। ठीक है, और खास तौर पर जो आपको पता है सबसे बड़ा शिर्क क्या है, जो इंसान क्या करता है, अपने नफ्स की बात मानता है। ठीक है, यानी कि ये जैसे ऊपर कहा ना कि अब मैं इलाह तुम्हारे लिए कोई तलाश करूं, वो तो चलो बुत की बात कर रहे थे ना, कि वो चाह रहे थे। आज मैं, आप, हम भी तो देखें, हमने क्या किया हुआ है, अल्लाह के मुकाबले में हम अपने नफ्स को हम इलाह बना चुके हैं। जैसे हमें कुरान के जरिए तो पता चलता है कि हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इंसान का तो बदतरीन इलाह जो है वो सब, वो कौन है, वो उसका अपना नफ्स है। कि जब एक चीज अल्लाह ने हुक्म दे दिया कि देखो ये काम करना है, ठीक है, लेकिन आपका दिल नहीं चाह रहा, आपका नफ्स नहीं चाह रहा, या आपकी मर्जी नहीं है उसको करने में, तो ये आप क्या कर रहे हो, अल्लाह के मुकाबले में अपने नफ्स की बात मान रहे हो। और नफ्स क्या है, बेशक नफ्स क्या, बुराई की तरफ, बुराई की तरफ लेके जाता है, बुराई की तरफ आपको लेके जाता है। ठीक है, तो क्या है कि हम देखें, सोचे कि ऐसी कौन सी जगह चीजें हैं जो हमें अल्लाह के मुकाबले में हम उनको ज्यादा प्रायोरिटी दे रहे हैं। अगर नमाज का वक्त हो रहा है तो हमारे लिए दुनिया के काम, दुनिया ज्यादा इंपॉर्टेंट है बजाय नमाज पढ़ने के। इसी तरह और बहुत सारे कमात, कुरान की तरफ आना, दीनी मजालिस में जाना, नेक काम करना, कुछ भी करना, अल्लाह की रजा के लिए कुछ भी करना, और बीच में रुकावटें आ रही होती हैं हमारी, क्या वो दुनिया की मोहब्बत है, क्या वो हमारी ख्वाहिश नफ्स है, कि हमारा हम कहते हैं दिल नहीं चाह रहा। हम कौन होते हैं ये बात कहने वाले, जब एक चीज का अल्लाह ने हुक्म दे दिया कि ये काम नहीं करने और ये काम करने हैं, उसके बावजूद हम कैसे कह दें कि हमारा दिल नहीं चाह रहा, या अभी हमारा मूड नहीं है, आंख नहीं खुली, ये कुछ भी जो हम बहाने करते हैं, एक तरह से हम खुद के लिए ही बहाने कर रहे होते हैं। ठीक है, अल्लाह ताला को हमारी इन बहानों की कोई अलग जरूरत नहीं है। तो क्या है, अल्लाह ताला मुझे आपको हम सबको इस चीज की तौफीक दे कि अल्लाह के मुकाबले में हम किसी की ना सुने। चाहे जैसे मैं आपको बताऊं, वालदैन का कितना बड़ा रुतबा अल्लाह ने बताया कुरान में। अल्लाह ने अपने बाद वालदैन का बताया कि उनके साथ शफकत करो, उनके साथ एहसान करो। लेकिन अल्लाह ने साथ ये भी कहा कि अगर वालदैन, यानी कि वालदैन भी अगर आपको उन कामों से रोकते हैं जिस चीज का अल्लाह ने और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिया हुआ है, ठीक है, यानी कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी तो अल्लाह के हुक्म से दिया हुआ है, यानी कि अगर वो उस मामले में आड़े आते हैं, वालदैन आपको मना करे, नहीं ये नहीं करना, नहीं वो नहीं करना, तो फिर आप उसमें वालदैन की बात भी नहीं सुनेंगे। तो उससे बढ़कर फिर हम और किसकी कहें कि उस और रिश्ते हों या हमारा नफ्स हो, जब अल्लाह ने कहा कि वालदैन की भी बात नहीं माननी अल्लाह के मुकाबले में। ठीक है, तो अल्लाह ताला बस मुझे आपको हम सबको ही कुरान पढ़ने, समझने, इस पर अमल करने, इसको इस पर साबित कदम रहने और उसको आगे तक पहुंचाने की तौफीक दे। जज़ाकिल्लाह। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।